अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ पारस जहाँ से। अगर दुनिया का हर काम अल्लाह ताला ने ज़मीनी ताकतों के बस में रखा होता ना, तो फिर दुनिया में कोई भी कमज़ोर ना बचता और सिर्फ यहाँ फ़िरौनों का ही राज होता। लेकिन क्या है कि जब अल्लाह ताला ने किसी मग़रूर और मुतकब्बिर की लगाम खींचनी हो तो फ़िरौन के घर में ही मूसा की परवरिश का इंतज़ाम भी वो कर देता है, जो फिर फ़िरौन के सामने कलमा हक़ बुलंद करता है। ये फ़ितरत का उसूल है जो इंसानी तारीख़ की सूरत में हम तक पहुँचा है। अब इस उसूल को पाने के लिए किसी का पैगंबर होना ज़रूरी नहीं है, सिर्फ ज़मीर की आवाज़ सुनने की ही देर होती है। अब जब से अमेरिका और इज़राइल ने ईरान पर ये नाहक जंग मुसल्लत की है, मैं ये सोच रही थी कि क्या अमरीकी इंतज़ामिया में एक शख्स भी ऐसा नहीं है जो बढ़कर सदर ट्रंप को इस जुल्म से रोके। तो अब ऐसी ही एक ज़मीर की आवाज़ बुलंद हुई है जिसने अमरीकी सदर को आईना दिखाने की भरपूर कोशिश की है। जी हाँ, अमेरिका के नेशनल काउंटर टेररिज्म सेंटर के डायरेक्टर हैं जोसेफ केंट। अब जोसेफ केंट ने सदर ट्रंप को ये कहा है कि ईरान के ख़िलाफ़ जंग का कोई जवाज़ नहीं था और ना ही ईरान अमेरिका के लिए फ़ौरी ख़तरा था, मगर इज़राइल ने अमेरिका को इस तनाज़े में धकेला जिसके लिए इज़राइल और अमेरिका में मौजूद सहयूनी लॉबी ने बाकायदा एक मिस इन्फॉर्मेशन मुहिम चलाई, जिसके नतीजे में ये जंग शुरू हुई। लिहाजा ये रहा मेरा इस्तीफ़ा, चूँकि मेरा ज़मीर मज़ीद काम जारी रखने की इजाज़त नहीं देता। लेकिन वो कहते हैं ना कि जिसके दिल पर मोहर लगी हो वो भला ऐसे ज़मीर की आवाज़ों पर कहाँ कान धरते हैं, बल्कि जिनके दिल बंद होना वो खुली निशानियों से भी इनकार कर देते हैं। अब चूँकि बात तकब्बुर, ज़ोम और सरकशी की है तो मिसाल भी सबसे बड़े सरकश की ही देनी पड़ेगी ना। फिर वो कहते हैं कि जब फ़िरौन के दरबार में पूरे मिस्र से बुलाए हुए जादूगरों ने जब हज़रत मूसा की सच्चाई को पहचान लिया और ईमान ले आए, तो फ़िरौन की शहनशाहत की कानूनी हैसियत वो तो मशकूक पड़ गई ना, क्योंकि वो अपने रब को सूरज देवता का कानूनी नुमाइंदा तस्वुर करता था। इसीलिए उसका बौखला जाना ज़ाहिर है कि वो एक कुदरती बात थी। लिहाजा फ़िरौन ने कहा कि तुम्हारी जुर्रत कैसे हुई कि तुम मेरी इजाज़त से पहले ही तुम लोग ईमान ले आओ। यकीनन फ़िरौन तुम्हारा बड़ा उस्ताद है जिसने तुम्हें जादू सिखाया। मुहक्किकीन का कहना है कि ये बात फ़िरौन ने राय आमा को गुमराह करने के लिए की, ताकि फिर वो दूध का दूध और पानी का पानी वो साबित होने के बाद भी वो अपनी सरकशी पर कायम रहे। वरना किसे नहीं मालूम था कि इन जादूगरों का हज़रत मूसा से कहीं कोई ताल्लुक़ नहीं था। लेकिन ये वो उमूमी रवैया है जो सच का सामना करते हुए हर दौर के सरकश ने दोहराया है। इसीलिए तो फिर कहा जाता है कि हकीकत वाज़े होने के बाद भी अगर कोई अपनी गलती पर कायम रहे तो उसे तकब्बुर की निशानी ही समझा जाता है। अच्छा, अब गुज़िश्ता रोज़ जब मैंने सदर ट्रंप को सुना, जब वो अपने इंतज़ामिया के अहम रुकन के इस्तीफ़े पर रद्द अमल दे रहे थे, तो उनके दलाइल और लहजे में भी कुछ इसी किस्म के रवैये की झलक नज़र आई, जिसका मकसद ज़ाहिर है कि फिर राय आमा को गुमराह करना था। पहले तो सदर ट्रंप ने छूटते ही ये कहा कि ये जोसेफ केंट सिक्योरिटी के मामले में बहुत कमज़ोर था। अरे भाई, अगर कमज़ोर था तो फिर आपने इसको रखा हुआ क्यों था? अच्छा खैर, फिर मौसूफ ये फरमाते हैं कि अच्छा हुआ चला गया, क्योंकि वो कह रहा था कि ईरान कोई ख़तरा नहीं है, जबकि हर मुल्क जानता है कि ईरान ख़तरा है। तो अब हर मुल्क क्या जानता है, इसकी तफसील ज़रा मैं आगे बताती हूँ, क्योंकि जिनको सदर ट्रंप ने अपने दरबार के दरबार समझा हुआ था ना, वक्त बे वक्त वो जिनकी तज़हीक किया करते थे, उन आलमी लीडर्स का जवाब सुनकर फिर यूँ लगता था जैसे कि सदर ट्रंप का तो अब बस नहीं चल रहा कि वो ईरान की तरफ से की हुई तमाम तोपों का रुख हटाकर अपने इत्तेहादियों पर तान लेते। लेकिन इस तरफ आने से पहले ज़रा जोसेफ केंट के इस्तीफ़े की अहमियत पर बात कर लेते हैं ना। अब फ़ौरी तौर पर तो इसका कोई ज़ाहिर है कि असर नहीं होगा, क्योंकि जोसेफ केंट कोई आम सरकारी ओहदेदार नहीं है। वो स्पेशल फोर्सेस का एक तजुर्बाकार साबिक फ़ौजी है जिसने कई जंगी महाज़ों पर खिदमात अंजाम दी हैं। फिर वो शुरू से सदर ट्रंप का भी हामी रहा है। तो अब एक ऐसे शख्स की तरफ से ये कहना कि इज़राइल ने अमरीकी लॉबी के ज़रिए ट्रंप को गलत मालूमात देकर जंग की तरफ धकेला है, तो ये एक संगीन इल्ज़ाम है। ये बयान ट्रंप की हिमायत पे भी असर डाल सकता है ना, क्योंकि जोसेफ केंट को अमरीकी दाएं बाजू के लोग भी एहतराम की निगाह से देखते हैं, जो पहले ही ईरान जंग को इज़राइल का ट्रैप करार दे रहे हैं, जिनमें टकर कार्लसन वो सर फहरिस्त है। लेकिन जनाब, आप अल्लाह की कुदरत देखें कि अपने साबिक हामी के ख़िलाफ़ भी अब मुल्क से दुश्मनी के मुकदमे की धमकी दी जा रही है, जिससे लगता यह है कि अमरीका हो या पाकिस्तान, मुखालिफिन के ख़िलाफ़ सबसे बड़ा हथियार वो गद्दारी का इल्ज़ाम है। लेकिन खैर, ये तो हो गया सदर ट्रंप की हुकूमत के भेदी का मामला, जिस पर सदर ट्रंप का रवैया ये है कि
اچھا ہوا جان چھوٹ گئی۔ لیکن کہا یہ جاتا ہے کہ ایسے موقع یہ نشانیاں ہوتے ہیں تاکہ اپنی غلطیوں کی اصلاح کی جا سکے، لیکن جن کی آنکھیں کھلی اور دل اندھے ہو جائیں نا تو ان لوگوں کو پھر کچھ سجائی نہیں دیتا ہے، ورنہ تمام نشانیاں امریکہ کی بدترین شکست کی طرف ہی ظاہر ہے کہ اشارہ کر رہی ہیں۔ لیکن ان نشانیوں کو پہچاننے کے بجائے باپ اور پوت کی جوڑی سرکشی سے باز نہیں آ رہی، جبکہ ساری دنیا ان کو سمجھانے کی کوشش کر رہی ہے۔ اب یہی وجہ ہے کہ اب ایران کے سپریم لیڈر آیت اللہ مجتبیٰ خامنائی نے بھی کشیدگی کو کم کرنے کے لیے 2 ممالک کی تجویز کو مسترد کر دیا ہے۔ ظاہر ہے یہ دونوں ممالک چین اور روس ہی ہو سکتے ہیں نا، جن کی تجویز پر ایرانی سپریم لیڈر کا کہنا ہے کہ یہ وقت امن کا نہیں ہے، امریکہ اور اسرائیل کو شکست دینا ہوگی۔ اچھا، پھر اسی طرح پاسداران انقلاب کے ایئر اینڈ اسپیس کمانڈر نے اعلان کیا ہے کہ امریکی اور صہیونی دشمن کے خلاف فیصلہ کن حملوں کا سلسلہ شروع ہو چکا ہے، جس کے ذریعے عالمی تکبر کی کمر گلیوں اور چوراہوں میں توڑیں گے۔ اور اس حوالے سے اپڈیٹ پھر یہ ہے کہ ایران نے جنگ کے اس مرحلے میں بالکل نئے میزائل استعمال کرنا شروع کر دیے ہیں جو اس سے پہلے کسی جنگ میں استعمال نہیں ہوئے تھے۔ لیکن دوسری طرف امریکہ بھی ابھی تک ایران کے سستے وہ جو ڈرونز ہیں ان کا مکمل توڑ کرنے میں ناکام ہی نظر آتا ہے۔ اچھا، ویسے تکبر کرنے والوں کو بھی اللہ تعالیٰ کیسا کیسا سبق سکھاتا ہے نا، لیکن کیا ہے کہ بات وہی ہے کہ دل پر جب مہر لگی ہو تو پھر سمجھ میں کچھ نہیں آتا۔ اب یہ وہی صدر ٹرمپ ہیں جنہوں نے یوکرین کے صدر کو بے عزتی کر کے، یاد ہے کہ وائٹ ہاؤس سے باہر نکالا تھا، اور آج وہ ایرانی ڈرونز کا مقابلہ کرنے کے لیے اسی زیلنسکی کی منتیں کر رہے ہیں، کیونکہ یوکرین نے روس کے خلاف ایسے ڈرونز کا ایک سستا توڑ بنایا ہے جو وہ مکمل طور پہ مقامی سطح پر تیار کرتے ہیں۔ تو اب زیلنسکی نے حامی تو بھر لی ہے، لیکن ساتھ اپنی انہوں نے شرائط بھی رکھ دی ہیں۔ لیکن وہ کہتے ہیں نا کہ رسی جل گئی مگر بل وہ نہیں گیا۔ اب بھی اپنی ہر گفتگو میں موصوف یہی فرماتے ہوئے پائے جاتے ہیں کہ امریکہ کی فوجی طاقت کے سامنے دنیا میں کوئی نہیں ٹھہر سکتا، یہ ناقابل تسخیر ہے۔ لیکن پھر ہماری آنکھوں نے یہ بھی دیکھا کہ اس قدر طاقت کے دعویدار آبنائے ہرمز کھلوانے کے قابل بھی نہیں ہیں۔ ویسے پہلے زوم میں آ کر کہہ تو دیا، لیکن پھر حقیقت کا سامنا کرنا پڑا تو فوراً جنوبی کوریا، جاپان، چین، نیٹو اور یہاں تک کہ چین کو مدد کے لیے پکارنے لگے، لیکن کسی نے بھی منہ نہیں لگایا۔ برطانوی وزیر اعظم نے تو ڈپلومیٹک طریقے سے نہ کی، جس کا پھر صدر ٹرمپ نے، آپ کو یاد ہے کہ مذاق بھی اڑایا کہ برطانیہ کا وزیر اعظم کہتا ہے کہ مشورہ کر کے بتاؤں گا۔ بھلا اسے مشورے کی کیا ضرورت ہے، وہ خود وزیر اعظم ہے، میں تو کسی سے مشورہ نہیں کرتا۔ اب ذرا آپ اس سے ان کا جو مائنڈ سیٹ ہے اس کا اندازہ لگا سکتے ہیں۔ شاید یہی وجہ ہے کہ پھر صدر میکرون نے تو چٹا جواب ہی دے دیا تھا، کہا کہ فرانس کبھی آبنائے ہرمز کو کھلوانے کے آپریشن میں حصہ نہیں لے گا، بلکہ فرانس ایک اتحاد کی تیاری پر کام کر رہا ہے جو کشیدگی ختم ہونے کے بعد آزادانہ شپنگ کی ضمانت فراہم کرے۔ تو اب اس کا کیا مطلب ہے؟ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ فرانس اور دیگر ممالک براہ راست ایران سے بات کر رہے ہیں، اور وہ یہ راستہ کھلوانے کے لیے کسی بھی جنگ کے حق میں بالکل بھی نہیں ہیں، بلکہ ایران نے تمام ممالک کو آفر کی ہوئی ہے کہ دشمن کے علاوہ سب کے جہازوں کو راستہ دیں گے، لہٰذا اب کوئی ملک بھی دشمن کی صف میں کھڑا نہیں ہونا چاہتا نا۔ اچھا، پھر یورپی یونین نے بھی یہی بات کر دی ہے کہ یورپی یونین کی ایسی کوئی خواہش نہیں کہ شپنگ کھلوانے کے لیے آبنائے ہرمز میں وہ اپنی فوج بھیجے۔ پھر اسی طرح کا جواب جرمنی نے دیا ہے، جس کی وجہ سے صدر ٹرمپ کی حالت وہ تو اب دیکھنے والی ہے، انہیں سمجھ ہی نہیں آ رہا کہ اب کیا کیا جائے۔ لہٰذا اتحادیوں کے جواب پر پہلے تو جل بھن کر کہا کہ ہمیں کسی کی ضرورت نہیں، نہ نیٹو، نہ جاپان، نہ آسٹریلیا اور نہ ہی جنوبی کوریا، چونکہ ہم نے ایران کی فوج، نیوی اور ایئر فورس اور ایئر کرافٹ نظام کو تباہ کر دیا ہے، اور ہماری اتحادیوں کے لیے خطرہ ایرانی قیادت بھی ختم ہو گئی ہے۔ اب کوئی ذرا ان سے پوچھے کہ اگر ایران کا سب کچھ ختم ہو گیا ہے تو پھر اتحادیوں سے آپ کیوں مدد مانگ رہے ہو بھائی؟ گزشتہ روز میں صدر ٹرمپ کی وائٹ ہاؤس میں ان کا ایک انٹریکشن دیکھ رہی تھی جس میں وہ صحافیوں کے جواب دے رہے تھے۔ اچھا، ایک صحافی نے ان سے سوال اس وقت یہ پوچھا کہ جب سب ختم ہو گیا ہے تو پیچھے حاصل کرنے کے لیے پھر کیا ہدف بچا ہے؟ تو اس پر صدر ٹرمپ نے وہ دور پڑے ہوئے B-2 بومبر کا ماڈل منگوا کر اپنے سامنے رکھا، جس کے بعد وہ اس وار مشین کی تعریفیں کرنے لگ گئے کہ یہ واحد جہاز ہے دنیا میں جو 2000 پاؤنڈ وزنی بم گراتا ہے، اس سے میں نے ایران کا نیوکلیر پروگرام تباہ کیا، یہ جہاز میں نے اپنے گزشتہ دور میں آرڈر کیے تھے، لیکن جو بائیڈن
وہ بزدل تھا جس نے ان جہازوں کو استعمال کرنے کی جرات ہی نہیں کی، لیکن میں نے ان سے کام لیا ہے۔ تو اب آپ دیکھیں کہ سوال وہ وہیں کا وہیں ہیں، اور یہ اپنے میڈیا کو صدر ٹرمپ وہ گول گول گھما رہے ہیں کیونکہ کوئی جواب نہیں بن پا رہا جو عوام کو بتا سکیں کہ اس جنگ سے امریکہ کو رسوائی کے علاوہ آخر ملا کیا ہے۔ اور شاید یہی مایوسی ہے کہ پہلے صدر ٹرمپ نے کہا کہ ہمیں کسی کی ضرورت نہیں ہے، لیکن پھر دوسری ہی سانس میں امریکی صدر نے اپنے اتحادیوں کے کنڈکٹ پر ساتھی تنقید بھی شروع کر دی کہ مجھے پتا تھا کہ یہ ضرورت پڑنے پر ہماری مدد کو نہیں آئیں گے، ہم نے ان پر اربوں ڈالر خرچ کیے، لہٰذا امریکہ جیسے طاقتور ملک کے صدر کے طور پہ میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ ہمیں کسی کی مدد کی ضرورت نہیں ہے۔ اب اگر ضرورت نہیں ہے تو چپ کر کے بیٹھ جاؤ نا، لیکن چپ بھی نہیں کرنا ہے، کیونکہ عزیمت کا بوجھ ہی اتنا ہے کہ لا محالہ وہ پھر نکل ہی آتی ہے، جس پر اب چین نے بھی نمک چھڑکا ہے۔ اچھا، چین نے ایران، اردن، لبنان اور عراق کے لیے ہنگامی انسانی امداد فراہم کرنے کا اعلان کر دیا ہے۔ اب یہ وہی ملک ہیں جو امریکہ اور اسرائیل کے حملوں سے براہ راست متاثر ہیں۔ اب چین نے کہا ہے کہ مذاکرات اور سفارتکاری ہی مسائل کا واحد حل ہے، جس کے بعد امریکی صدر نے 31 مارچ سے شروع ہونے والا دورہ چین بھی اپنا مؤخر کر دیا ہے، جو کہ ظاہر ہے کہ پیغام ہے کہ فی الحال چین کے پاس امریکہ کو دینے کے لیے کچھ بھی نہیں ہے، جب تک کہ امریکہ اپنی پالیسی پر غور نہیں کرتا، اس پہ نظر ثانی نہیں کرتا، جو کہ فوری طور پہ تو ظاہر ہے کہ ہوتا ہوا پھر نظر نہیں آتا۔ اب کیونکہ صدر ٹرمپ کا کہنا ہے کہ ہم ابھی خطے سے نکلنے کے لیے تیار نہیں ہیں، تاہم ہم بہت جلد وہاں سے نکل جائیں گے۔ تو اب کیسے نکلیں گے؟ وہ نیتن یاہو آپ کو نکلنے دے گا تو نکلیں گے نا، جو ہر ممکن کوشش کر رہا ہے کہ سفارتکاری کے لیے کوئی اسپیس نہ بن سکے اور امریکہ کو اس جنگ میں مزید کچھ عرصے کے لیے شامل رکھا جا سکے۔ حالانکہ اب اسرائیل میں موجود امریکی سفارت خانے کی ایک ڈپلومیٹک کیبل بھی سامنے آ گئی ہے، جس کے مطابق اسرائیل کا اندازہ ہے کہ ایران کی حکومت کمزور نہیں پڑ رہی اور 28 فروری کو سپریم لیڈر آیت اللہ خامنائی کی ہلاکت اور جاری امریکی اور اسرائیلی حملوں کے باوجود آخر تک وہ لڑنے کے لیے تیار ہے۔ تو اب یہ بات امریکی اخبار میں رپورٹ ہوئی ہے، لیکن اس ادراک کے باوجود گزشتہ روز اسرائیل نے ایران کے سیکیورٹی چیف علی لاریجانی اور بسیج کے فورس کمانڈر کو ٹارگٹ کیا ہے، جس کے بعد ایران نے پہلے بسیج فورس کے کمانڈر غلام رضا سلیمانی کی شہادت کو کنفرم کیا اور پھر رات گئے علی لاریجانی اور ان کے بیٹے کی شہادت کی تصدیق بھی کر دی ہے۔ حالانکہ شروع میں اسرائیلی دعوے کے بعد علی لاریجانی کے ہاتھ کی لکھی ہوئی ایک تحریر ایرانی میڈیا نے جاری کی تھی، لیکن علی لاریجانی کی شہادت سے پتہ یہ چلتا ہے کہ ایران کی قیادت ہر طرح کی اس وقت قربانی دینے کے لیے تیار ہے۔ حالانکہ علی لاریجانی اسرائیل کی ہٹ لسٹ پر تھے، لیکن آپ دیکھیں کہ اس خطرے کے باوجود وہ انڈر گراؤنڈ نہیں ہوئے اور ابھی یوم قدس کے موقع پر بھی وہ ایک جلوس کو لیڈ کرتے ہوئے نظر آ رہے تھے۔ پھر امریکہ اور اسرائیل کو کاؤنٹر کرنے کے لیے ان کے جو بیانات ہیں وہ بھی ہم سب کے سامنے ہی ہیں۔ پھر آیت اللہ خامنائی کی شہادت کے بعد علی لاریجانی وہی ایران میں ایک اہم شخصیت تھے جن کی وجہ سے ایران میں جو پاور ویکیوم ہے اس کا احساس نہیں ہوا، کیونکہ وہ انقلاب کے شروع کے لوگوں میں شامل تھے جن کے کریئر کا آغاز پاسداران انقلاب سے ہوا اور پھر سپریم لیڈر کے وہ سینئر مشیر تھے اور وہ ایرانی پارلیمنٹ کے اسپیکر بھی رہے، اب وہ نیشنل سیکیورٹی کاؤنسل کے سیکریٹری تھے۔ اچھا، اگرچہ یہ ایران کے لیے ایک بہت بڑا نقصان ہے، لیکن جہاں سپریم لیڈر کی شہادت ایرانیوں کو نہیں جھکا سکی، وہاں کسی بھی اور لیڈر کی قربانی وہ ایران کے عزم کو مزید دیکھیں مضبوط تو کر سکتی ہے، لیکن ان کے حوصلے لگتا ہے کہ پست نہیں کرے گی۔ اچھا، اسی طرح کی بات اب ایران کے وزیر خارجہ نے بھی کی ہے۔ عباس عراقچی نے یہ کہا کہ ایران کا نظام مضبوط اداروں پر کھڑا ہے، لہٰذا کسی کی بھی شہادت سے اس نظام کو جھٹکا نہیں لگے گا۔ تو اب یقیناً ایران کو امریکہ اور اسرائیل کی جوڑی انشاءاللہ مٹا نہیں سکے گی، لیکن پوری دنیا کو اور بالخصوص اس خطے کے لوگوں کو اس جنگ نے بری طرح سے متاثر کیا ہے۔ دیکھیں اب یہ لبنان میں 900 سے زائد شہادتیں ہو چکی ہیں۔ اب ایران اور لبنان کے بعد بظاہر لگتا یہ ہے کہ پاکستان کا نمبر آتا ہے۔ 2 درجن سے زائد لوگ تو آیت اللہ خامنائی کی شہادت کے دن اپنے ہی ملک میں گولیوں کا نشانہ بنے، جبکہ UAE میں بھی 3 پاکستانی شہید ہو چکے ہیں۔ اسی طرح سعودی عرب میں بھی ایک پاکستانی کی شہادت رپورٹ ہوئی، جبکہ وہ تیل کا جھٹکا وہ بھی سب سے پہلے پاکستانیوں کو ہی لگا۔ اب اقوام متحدہ کے ورلڈ فوڈ پروگرام نے بھی ایک بوم شیل گرا دیا ہے۔
वर्ल्ड फूड प्रोग्राम ने खबरदार किया है जून तक अगर जंग खत्म नहीं हुई और तेल की कीमत $100 फी बैरल से ऊपर रही तो दुनिया के मजीद 4.5 करोड़ लोग ग़िज़ाई किल्लत का शिकार हो जाएंगे। अच्छा, फिर सबसे ज़्यादा वो ममालिक मुतासर होंगे जो तेल और खुराकी एक्सपोर्ट पर इन्हिसार करते हैं। अब तेल पर पाकिस्तान का इन्हिसार और हमारी माली हैसियत का अंदाज़ा वो 55 रुपये फ़ी लीटर के झटके से लगाया जा सकता है। वैसे भी पहले भी पाकिस्तान की 40% से ज़ायद जो आबादी है वो यहाँ गुर्बत का शिकार है। इसमें मज़ीद कुछ फ़ीसद का अब और ज़्यादा इजाफा हो जाएगा। लेकिन जनाब, इन बदतरीन हालात में भी हमारे चेयरमैन सेनेट के लिए 9 करोड़ की गाड़ी खरीदी गई है और वो कहते ये हैं कि हम किफ़ायत शादी कर रहे हैं। अच्छा, खैर से ये वही चेयरमैन सेनेट हैं, आपको याद होगा कि जिनके घर से सोने का हार बरामद हुआ था, वो जो तुर्किया के सदर की अहलिया ने सलाब ज़दगान के लिए दिया था। लेकिन जनाब, मौजूदा रजीम को आखिर इसकी क्या परवाह है? यहाँ किससे ख़तरा है? नैब, इलेक्शन कमीशन, पार्लियामेंट, अदलिया और इंतज़ामिया माशाल्लाह सभी आप देख रहे हैं कि एक पेज पर हैं। तो रिपोर्ट तो ये हो रहा है कि आज भी ये जजेस सैकड़ों लीटर का मुफ्त पेट्रोल लेते हैं। सरकारी मुलाजमीन की तनख्वाहों में कट तो लग गया है, लेकिन 50 लाख महीने में पड़ने वाले जजेस की तनख्वाहें वो अपनी जगह आप देखें कि बरकरार है। जबकि कहा यह जाता है कि जजेस के फैसलों की अहमियत ये है कि अभी कुछ दिन पहले ही हाई कोर्ट ने यह हुक्म दिया था कि इमरान खान से फैमिली की मुलाकात करवाई जाए और गुज़िश्ता रोज़ चूँकि ज़ाहिर मंगल था तो एक बार फिर इस हुक्म की खिलाफवर्जी की गई। ना बहनों से इमरान खान की मुलाकात करवाई गई बल्कि बुशरा बीबी के बच्चों को भी उनसे नहीं मिलने दिया गया। यहाँ तक कि फैमिली की तरफ से ईद के लिए जो वो कपड़े और कुछ दीगर सामान वगैरह वो लोग लेकर गए थे ना, वो भी नहीं पहुँचने दिया अंदर। अच्छा, जिसके बाद फिर खान साहब की बहन नौरीन खान की तरफ से ये बताया गया कि पार्टी और वज़ीर आला सोहेल आफरीदी ने तहरीक शुरू करने का कहा है। तो अब ये तहरीक कैसे शुरू करेंगे? चूँकि तहरीक की बात शुरू होने से पहले ही वो डील की अफवाहें जो हैं वो उड़ाई जा रही हैं। अच्छा, मैं ये देख रही थी कि 3 दिन पहले कहा यह गया कि अलीमा खान और सोहेल आफरीदी की अहम हुकूमती जो शख्सियात हैं उनसे मुलाकातें हुई हैं और फिर यह दावा किया गया कि आखिरी खुफिया मुलाकात वो चंद रोज़ पहले फाटा हाउस इस्लामाबाद में हुई और इस मुलाकात के दौरान मुबैना तौर पर अलीमा खान ने कहा कि अगर इमरान खान से मुलाकात ना होने दी जाए तो बाहमी ताउन आसान हो सकता है। लिहाजा फिर बुशरा बीबी की मुलाकातें भी अलीमा खान के कहने पर गुज़िश्ता हफ्ते नहीं हुई। इसके अलावा ये कि सोहेल आफरीदी के खिलाफ चालान भी अब तक जमा नहीं हुआ और इसी वजह से वो अडियाला भी नहीं गए। अच्छा जनाब, इस दावे की अलीमा खान ने सख्ती से तरदीद की है और ख़बर चलाने वाले चैनल से भी उन्होंने माफ़ी मांगने का मुतालबा किया है। लेकिन गुज़िश्ता रोज़ इस हवाले से एक और दावा सामने आ गया। फ़र्क ये था कि इस बार ये ख़बर देने वाले ने ख़ुद इस खबर की सदाकत पर तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया, लेकिन फिर भी बात जो है वो तो वायरल हो गई और कुछ मजीद लोगों ने भी इस खबर की फिर हाँ में हाँ मिलाई है, जिसमें कहा गया कि पहले मरहले में इमरान खान हॉस्पिटल जाएंगे, फिर कासिम और सुलेमान पाकिस्तान आएंगे, इसके बाद इमरान खान उनके साथ बैरून मुल्क जाएंगे, लेकिन चंद दिनों में इमरान खान वापस आ जाएंगे और वापस आकर सियासी सरगर्मियां शुरू करेंगे, जिसके बाद अगले साल इलेक्शन होंगे जो कहा गया कि गैर जानिबदार होंगे, लेकिन एक शख्सियत को इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। अब जाहिर है कि आपको पता है कि फिर किस शख्सियत की बात हो रही है, लेकिन बयान करदा मराहिल देख कर लगता ये है कि मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ की डील का ही ये टेम्पलेट फॉलो किया गया है। जो कहा यह जा रहा है कि इमरान खान ने अगर यही फॉलो करना होता तो इसके लिए फिर 3.25 साल वो जेल में अपने क्यों गुजारते। डील तो उन्हें याद है ना कि जनरल बाजवा के दौर में भी दस्तयाब थी, लेकिन इमरान खान ने हमेशा एक ही बात की है कि मैं मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ नहीं बनूंगा, मुझे मेरिट पर अपने केसेस की सुनवाई चाहिए। लेकिन केसेस की जो सुनवाई है वो तो दूर, इमरान खान के बेटों तक को वीज़ा यहाँ इशू नहीं किया जाता, जिसके लिए फिर इमरान खान की साबिक अहलिया को आपने देखा कि बराह रास्त जमायमा खान ने वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से अपील की। अच्छा, अब मुझे नहीं मालूम कि वज़ीर आज़म से जो उन्होंने दरख्वास्त की है तो इसका वज़ीर आज़म अब क्या जवाब देंगे, लेकिन जो रिवायत हमारे सामने है उसके मुताबिक तो लगता है कि वो ये भी पूछ कर ही बताएंगे। शायद इसी वजह से फिर राना सनाउल्लाह ने टीवी पर आकर ये नहीं कहा कि इमरान खान के बच्चों को वीज़ा मिलेगा, बल्कि ये कहा कि उन्हें वीज़ा मिलना चाहिए। तो राना साहब फिर किसके हुक्म से वीज़ा मिलेगा? लगता है कि डील की खबर देने वाले की तरह राना साहब भी उस शख्सियत का नाम लेने से शर्माते हैं। अब पता नहीं शर्माते हैं या फिर घबराते हैं, ये तो राना सनाउल्लाह खुद ही बता सकते हैं। अलबत्ता राना सनाउल्लाह ने डील की खबरों की तरदीद कर दी है, लेकिन इमरान खान और उनकी फैमिली को जायज़ कानूनी हक ना देने का जवाब वो यहाँ पर किसी के पास नहीं है। आप सब अपना ख्याल रखिए और अगले व्लॉग तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।